बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होंगी। दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको हमेशा खुश खुरम रखे। प्यारे दोस्तों, आज का ये वजीफ़ा एक बहुत ख़ास तस्बीह है और ये ऐसी तस्बीह है जिसे दौलत की तस्बीह कहा जाता है। अगर आप उस तस्बीह को रोज़ाना करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से रिस्क की तंगी का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। रिस्क में बरकत और वुसअत आएगी और घर में खुशहाली आएगी। ऐसे तमाम लोग जो ये शिकायत करते रहते हैं कि उनके पैसे में बरकत नहीं है या फिर उनके घर में पैसा आता ही नहीं है, नाकामी उनका मुकद्दर है, वो जो भी कोई काम शुरू करते हैं कामयाब नहीं होता, तो आज का वजीफ़ा वो ज़रूर करें। तमाम इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें इस वजीफ़े को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। चंद दिन के वजीफ़े के बाद इसके नताइज आपके लिए हैरान कुन साबित होंगे, क्योंकि ये ऐसी तस्बीह है, ये ऐसे कलिमात हैं जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला अपने बंदे से राज़ी होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा भी हासिल होती है और अल्लाह ताला रिज़्क की फरावानी अता फरमाता है। क्योंकि ये ऐसा कलिमा है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ाए अनवर की सुनहरी जालियों पर भी लिखा हुआ है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि इस अमल के लिए नमाज अव्वलीन शर्त है, यानी आपने नमाज की पाबंदी करनी है। नमाज के बारे में सभी मुसलमान भाई और बहनें जानते हैं कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला अपने बंदों से सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल करेगा। यानी अगर बंदा अपनी नमाजों के सवाल का जवाब सही तरीके से दे पाया तो इसका मतलब वो कामयाब हो गया। लिहाजा इस वजीफ़े के लिए अव्वलीन शर्त नमाज की है। 5 नमाजों की पाबंदी करनी है। मर्द हजरात मस्जिद में बाजमात नमाज अदा करें और ख़वातीन घर पर ही नमाज अदा कर सकती हैं। जब आप नमाजों की पाबंदी करेंगे तो वजीफ़ा भी असर करेगा और फौरी असर करेगा, क्योंकि नमाजी अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है। नमाजी से अल्लाह ताला खुश होता है। तो जब अल्लाह ताला के कोई बंदा करीब हो जाता है तो फिर वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर जब अपने रब से कुछ मांगता है तो मेरा रब उसे ज़रूर अता करता है। प्यारे दोस्तों, नमाज़ों की पाबंदी करनी है। नमाज़ों की पाबंदी के बाद आपने जो कलिमात पढ़ने हैं, जिसे रोज़ी में बरकत का वजीफ़ा कहा जाता है या फिर रिज़्क की तस्बीह कहा जाता है, ये आपने दिन में 100 मरतबा पढ़ना है। यानी किसी भी वक्त आप इसे फजर की नमाज के बाद पढ़ना शुरू कर दें या इशा की नमाज के बाद पढ़ लें। किसी भी नमाज के बाद आप इसे 100 मरतबा पढ़ें, या फिर नमाज़ों के बाद आपके पास वक्त नहीं है, आपको फ़ौरन अपनी दुकान पर या किसी जॉब पर या किसी भी काम के लिए जाना होता है, तो आप कोई सा एक वक्त रख लें सोने से पहले या फिर सुबह उठकर आप इन कलिमात को 100 मरतबा पढ़िएगा। कलिमात समात फरमा लीजिए। ये हैं ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि सादिकुल वअदिल अमीन। प्यारे दोस्तों, ये वो कलिमात हैं जो रोज़ाना आपने 100 बार पढ़ने हैं और इसको ज़िंदगी का मामूल बना लेना है। इन कलिमात को पढ़ने वाले को 2 फ़वाइद मिलते हैं। नंबर 1, रोज़ी में बरकत रहती है, रिस्क में वुसअत आती है, गैब से रोज़ी के असबाब पैदा होते हैं, अल्लाह ताला उसको बेशुमार रिस्क अता करता है, उसके घर की परेशानियां ख़त्म होती हैं, मुश्किलात दूर होती हैं और ज़िंदगी के मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि जब घर में पैसे की फरावानी होगी तो बहुत सारे मसाइल खुद ब खुद ही हल हो जाते हैं। दूसरा फ़ायदा आप समात फरमा लीजिए, अज़ाब कब्र से वो शख्स जो इन कलिमात को पढ़ता है बचा रहेगा। यानी मौत के वक्त उसकी रूह के जन्नत में दाखिले के लिए तमाम दरवाजे खुल जाएंगे, अज़ाब कब्र नहीं होगा, क्योंकि ये कलिमा अल्लाह के यहाँ भी कबूलियत का दर्जा रखता है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन कलिमात से बड़ा प्यार करते थे, इन्हें बहुत पसंद फरमाते थे और अक्सर आप इन कलिमात को पढ़ते थे। यही वजह है कि ये कलिमात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ाए अनवर की जाली पर भी लिखे हुए हैं। तो प्यारे दोस्तों, इन कलिमात को ज़रूर पढ़िएगा।
کیونکہ روزی میں برکت ہر کوئی چاہتا ہے۔ آج کا دور ہی ایسا ہے، افراتفری چل رہی ہے اور مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ ہر بندہ اپنے گھر میں پریشان ہے، ہر جاب کرنے والا پریشان ہے، ہر بزنس چلانے والا پریشان ہے، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت آئے، اس کا رزق بڑھ جائے، اسے محنت کم کرنی پڑے اور اللہ پاک اس کو رزق زیادہ عطا کرے۔ تو جو کوئی بھی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ روزانہ 100 مرتبہ ان کلمات کو ضرور پڑھے۔ اول و آخر ان کلمات کے آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک ضرور پڑھیے گا، کیونکہ درود پاک کے بغیر جو کچھ بھی پڑھا جائے وہ قبولیت تک نہیں پہنچتا۔ اللہ نے قرآن پاک میں درود پاک کے بارے میں یہ بتایا ہے کہ میں اور میرے فرشتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھتے ہیں، لہٰذا اے ایمان والو تم بھی درود و سلام پڑھا کرو۔ تو پیارے دوستو، درود پاک آپ نے کوئی سا بھی پڑھ لینا ہے، ایک مرتبہ اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے اور ایک مرتبہ آخر میں، اور درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کو ضرور پڑھنا ہے۔ آپ نے خود بھی اسے پڑھنا ہے اور اپنے دوستوں تک اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک عمل کی توفیق دے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ ان کلمات کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ جو کوئی ان کلمات کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے 3 انعام عطا فرمائے گا۔ وہ 3 انعام کون سے ہیں ذرا سماعت فرما لیجئے۔ نمبر 1، ان کلمات کو پڑھنے والا فقر و تنگ دستی سے نجات میں رہے گا، یعنی کسی کا محتاج نہیں ہوگا بلکہ وہ لوگوں کو عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اسے اتنا دے گا کہ وہ دوسرے لوگوں کی مدد کرے گا اور ان کی زندگیوں میں آسانیاں بانٹے گا۔ نمبر 2، قبر کی وحشت سے اسے نجات ملے گی، یعنی قبر میں وہ پریشان نہیں ہوگا، قبر میں یہ کلمات اس کے لیے مددگار ثابت ہوں گے، قبر میں روشنی پیدا کریں گے، قبر میں اس کے ساتھی ہوں گے اور اس کے قبر کے سفر کو آسان بنا دیں گے۔ اور نمبر 3 پہ اللہ تعالیٰ اس کو بے نیاز بنا دے گا اور وہ دروازہ جنت پر دستک دینے والا ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں بے نیاز بنائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ کل قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اس کی بخشش بھی کر دے گا، وہ جنت کے دروازے پر دستک دے گا۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ نے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین، ان کلمات کے جو فوائد ہیں، جو فضیلت ہے، وہ سماعت فرما لی۔ آپ بس دن میں کسی بھی وقت ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اس کے جو فوائد ہیں وہ آپ کے لیے حیران کن ہوں گے۔ صرف آپ کے لیے ہی نہیں، ارد گرد کے لوگوں کے لیے بھی آپ کی زندگی کی جو برکتیں ہوں گی، آپ کی زندگی میں جو خوشحالی آئے گی، وہ ان کے لیے بھی حیران کن ثابت ہوں گی۔ تو پیارے دوستو، اپنے معاشی مسائل کے حل کے لیے ان کلمات کو ضرور پڑھیے گا۔ اللہ پاک عمل کی توفیق دے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ سے جلد ہی دوبارہ ملتے ہیں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔